इंडियन मीडिया इतना झूठा इंडियन मीडिया इतने झूठ बोलता है अपनी आवाम को हौसला देने के लिए, और उनकी आवाम भी ऐसे ही सुनी सुनाई बात पर अमल करते हुए कहा कि कराची लाहौर के अंदर बंदरगाह पर इंडिया का हमला, पाकिस्तान पर कब्जा, उनसे पूछे जा करके कभी तारीख के अंदर लाहौर के अंदर पाकिस्तान की कोई बंदरगाह बनी थी, और कहा इंडिया की आर्मी घुस आई पाकिस्तान में, पाकिस्तान सारे का सारा तहस नहस कर दिया, भारत का कब्जा पाकिस्तान पर। ऐसे ही झूठ उनकी आवाम को हौसला देने के लिए, और फिर ऊपर से बुज़दिलाना हमले करते हैं। और बुज़दिलो हमला करते हो, हमारे मराकिज़ पर हमला करते हो, बुज़दिलो हमला करते हो, हमारी मसाजिद पे हमला करते हो, बुज़दिलो हमला करते हो, हमारे मदारिस पर हमला करते हो, अल्लाह के घरों पर हमला करते हो, जहां पर इंसान इबादत के लिए आता है, जहां पर बच्चे कुरान की तालीम हासिल करते हैं, अल्लाह के घरों को मस्मार करते हो, अल्लाह के घरों पर हमले करते हो, अल्लाह के घरों पर बमबारी करते हो, अल्लाह के घरों पर मिसाइल फेंकते हो, इसको बहादुरी समझते हो, और रात की तरीकी पे हमला करते हो, छुप कर हमला करते हो, बुज़दिलाना वार करते हो। मैं दाब देता हूं और सलाम पेश करता हूं हाफिज जनरल आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी पाकिस्तान, हाफिज़हुल्लाह तआला को, जिन्होंने दिन की रोशनी के अंदर, रात की तरीकी में नहीं बल्कि दिन के उजाले में जिन्होंने भरपूर जवाब दिया, फजर की नमाज अदा करने को फौरी बाद सुन्नते रसूल के मुताबिक ऐसा ऑपरेशन किया इंडिया वालों का, और ऐसा भरपूर जवाब दिया, ऐसा ऑपरेशन किया, अल्लाह की कसम उनकी आने वाली नस्लें भी याद करेंगी। 2025 और 10 मई के दिन को वो कभी नहीं भूलेंगे। देखना अगले साल 2026 10 मई को इनकी मीडिया पर इनकी चीखें सुनना, इनकी आने वाली नस्लें आज से 40 साल बाद, 50 साल बाद, 60 साल बाद आने वाली नस्लें भी इस दिन को याद किया करेंगी, और ऐसा ऑपरेशन उनका किया। और मैं सलाम पेश करता हूं उस मर्द मुजाहिद को, हाफिज कुरान को, चीफ ऑफ आर्मी पाकिस्तान को, हाफिज़हुल्लाह तआला जनरल आसिम मुनीर साहब को सलाम पेश करता हूं कि जिन्होंने ऑपरेशन का नाम रखा बुनियानुम मरसूस। कुरान से ये अल्फाज लिए, इन अल्फाज को जिस जिस बंदे ने, जिस जिस इंसान ने पढ़ा है, रब्बे काबा की कसम है उसको 100 नेकियां अल्लाह ने अता की है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ़्फ़ा कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस। फरमाया अल्लाह भी उनसे मोहब्बत करता है जो अल्लाह की राह में किताल करते हैं, जो अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, सफ बंदी बांध करके जिहाद करते हैं, सफ दर सफ जिहाद करते हैं। कअन्नहुम मरसूस, फरमाया गोया के वो शीशा फैलाई हुई दीवार है, और पाकिस्तानी फौज ने, पाकिस्तानी आर्मी ने, पाकिस्तान की आर्मी ने, पाकिस्तान की फौज ने बुनियान मरसूस बनकर दिखा दिया। कुफर के मुकाबले में शीशा फैलाई दीवार बन करके, कुफर के मुकाबले में आहनी दीवार बन के, उनका मुकाबला करके, उनके आगे डट करके, उनका जवाब दे करके, ईंट का जवाब पत्थर से दे करके, उनका मुकाबला करके, उनका ऑपरेशन करके, उनको मुंह तोड़ जवाब दे करके, शीशा पिलाई दीवार बनके बुनियान मरसूस का हक अदा कर दिया। मैं सलाम पेश करता हूं पाकिस्तान की आर्मी को, और सुनिए रब्बे काबा की कसम है ये पाकिस्तान की फतह नहीं बल्कि आलमी इस्लाम की फतह है, पूरे इस्लाम की फतह है। ये कोई जाती मामला नहीं था पाकिस्तान का, ये पाकिस्तान और इंडिया की जंग नहीं थी, ये पाकिस्तान और इंडिया की लड़ाई नहीं थी, बल्कि कुफर और इस्लाम की लड़ाई थी। हक और बातिल का मुकाबला था। यहाँ पर बातिल को अल्लाह ने शिकस्त अता की, यहाँ पे कुफर ने शिकस्त खाई है, इस्लाम जीता है, इस्लाम की फतह हुई है, आलमी इस्लाम की फतह हुई है।
اور میں ان کو بھی سمجھانا چاہتا ہوں جو یہ بات کہتے ہیں یہ میزائل کیوں آگے پاکستان کی حدود میں، پاکستان کی آرمی نے کچھ نہیں کیا۔ اللہ کی قسم تم اپنا گند جو ہے باہر نکال رہے ہو، آرمی پاکستان کی آرمی کے بارے میں بکواس کر کے اور غداری کر کے ان کا ہی کھا کر کے اسی مٹی میں رہ کر کے اسی مٹی کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہو۔ اللہ کی قسم اگر کوئی اچھی بات نہیں کہہ سکتے فلیسمت، تو خاموشی اختیار کر لیجئے۔ پاکستان نے ایسا جواب دیا ہے، تم مانو نہ مانو، اپنے مانے نہ مانے، ان کا میڈیا اٹھا کر کے دیکھو، ان کے نیوز اٹھا کر کے دیکھو، ان کے چینل اٹھا کر کے دیکھ تو پوچھتے ہو کہاں وار کیا، پوچھتے ہو کہاں ان کے بمباری کی، پوچھتے ہو کہاں انڈیا میں تباہی کی، پوچھتے ہو کہاں ایئر بیس پر تباہ کیا، کہاں ایئر بیس پر حملہ کیا، نہیں مانتے۔ جاؤ ان کا میڈیا اٹھا کر کے دیکھو، جاؤ ان سے پوچھ کر کے دیکھو جن پر حملہ ہوا ہے۔ انڈیا نیوز اور انڈیا کی میڈیا پکار کے چیخے مار مار کے یہ بتلا رہی ہے پاکستان نے یوں حملہ کر دیا، پاکستان نے ہماری فلاں ایئر بیس پر حملہ کر دیا، فلاں بیس پر حملہ کر دیا، فلاں جگہ پر حملہ کر دیا۔ تم ماننے کے لیے تیار نہیں ہو، اور تم مانو نہ مانو، تمہارے نہ ماننے یا ماننے سے ملک پاکستان، افواج پاکستان پر کوئی فرق نہیں آتا۔ یہ وقت تھا کہ امت مسلمہ خصوصاً پاکستان کے نوجوان افواج پاکستان کے ساتھ متحد ہو کر کے ایک مٹھی بن کے ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو کے کفر کا مقابلہ کرتے۔ تم نے سازشیں کرنا شروع کر دی، تم نے افتراء کو انتشار کی باتیں کرنا شروع کر دی، اور میں یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں رب کعبہ کی قسم ہے افواج پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی آرمی کے ساتھ پاکستان کے نوجوان، یہ نوجوان پاکستان سب مل کر کے کھڑے ہیں۔ افواج پاکستان اگر بارڈروں پر بلائیں گے سینہ تان کے کھڑے ہوں گے، اگر کفر کے ایوانوں میں جانے کا کہیں گے کفر کے ایوانوں میں جا کر کے اپنی جان ہتھیلی پر